बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। मैं एक तो चूँकि आउट ऑफ स्टेशन होने की वजह से गाड़ी में वीडियो करनी पड़ रही है। आपने ये नहीं समझना कोई इसकी और कोई वजह है, कोई लोकेशन छुपाने वाली बात नहीं है। अच्छा जी, आगाज इस बात से करते हैं, चूँकि मैंने आपको ये खबर दी थी कि इमरान खान लिबर्टी चौक के ऊपर असेंबलियाँ तहलील करने का ऐलान करेंगे, वहाँ पे एक इकट्ठ होगा। वो ऐलान बाकायदा तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कर दिया है और इमरान खान साहब ने ये खुद से एक वीडियो पैगाम और वो सारा कुछ उन्होंने ये बताया है कि 20 दिसंबर से पहले पहले असेंबली तहरील करने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐलान कर देगी। अब मैं आपको इब्तदाई तारीख बता देता हूँ। लिबर्टी चौक के जलसे के लिए जिस तारीख का तयन किया गया है 19 या 20 दिसंबर की तारीख का ऐलान किया गया है और आज जो मुशावरती इजलास हुआ है उस मुशावरती इजलास के अंदर यह फैसला हो गया है कि असेंबली तहलील करना फाइनल है, इससे पीछे नहीं हटेंगे। अब यहां पे सिर्फ इतना था कि क्या असेंबली एक तहलील की जाए, क्या असेंबलियां दोनों तहलील की जाएं, तो उसके ऊपर ये इत्तेफाक राय हुआ है कि दोनों असेंबलियां एक साथ तहलील की जाएं ताकि कोई शक्को शुबा या दो नंबरी उस किस्म की रह ना जाए। खान साहब ने आज साहिबाल और सरगोदा डिवीजन और मियांवाली जो उनका आबाई इलाका है वहां के अरकान असेंबली के साथ तफसीली मुलाकात की है और उस तफसीली मुलाकात के दौरान उन्होंने सबको एतमाद में लिया। स्पीकर पंजाब असेंबली सिप्तैन खान के मुताबिक जो पंजाब असेंबली के अरकान हैं उन्होंने इमरान खान के इस फैसले की तौसीक कर दी है कि वो मुकम्मल तौर पर तैयार हैं पंजाब असेंबली को डिसॉल्व कर दिया जाए। अब आगे चलते हैं और अगली बात रह जाती है काफ लीग की। और काफ लीग चूंकि इत्तेहादी जमात है और वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही साहब ने इसका फैसला करना है, तो आज के इजलास के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने काफ लीग को बाज़ाब्ता तौर पे आगाह भी कर दिया है, उनको बता दिया है कि हमारा ये फैसला है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बारे में मुकम्मल तौर पे हमें तैयार नजर आती है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के फिर कैंप नून लीग का जाता है और नून लीग वाली परेशानी ये है कि नवाज शरीफ साहब ने तो जनवरी में आना है, खबरें इस वक्त हैं और वो मुतालबे करते फिर रहे हैं कि ये चीजें करें, लेकिन हमजा शहबाज शरीफ जो हैं वो लंदन रवाना हो गए हैं। हफ्ता 10 दिन का उनका वहां पे कयाम है। नवाज शरीफ से वो मुलाकात करेंगे, जाहिर बात है जी उन्होंने वापस आना है, तो वो चीजें अब देखना यह है कि हमजा शहबाज शरीफ बाऊजी को वापस लेके आते हैं या वापस नहीं लेके आते या फिर अभी मजीद इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन फिलहाल अगर उनका ख्याल है कि यहाँ पे आके चीजें बहुत बेहतर हैं और मैशत बहुत अच्छी है तो ये उनकी गलत फहमी है। मैं आपको सिर्फ जहां पे आज मैंने आपको अद्वियात के हवाले से बताया था, पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से बताया था, तवानाई सेक्टर की खबर ले लीजिए। तवानाई सेक्टर का जो गर्दिशी कर्जा है वो तारीख की बुलंद तरीन सतह के ऊपर पहुंच गया है और पीएसओ का गर्दिशी कर्जा 600 अरब रुपए के ऊपर पहुंच गया है और तवानाई का 4107 अरब रुपए के ऊपर पहुंच गया है और बाकी पीएसओ वाला आपको याद होगा 80 अरब रुपए उन्होंने फौरी तौर पे मांगे हैं। अब अगली बात सुन लीजिए कि ये सारी सूरत हाल तो है ही है, अंदाजा ये करें कि रौला पड़ा हुआ है जी इमरान खान ने घड़ी बेच दी है। चलिए उस घड़ी का पता तो है, तोशा खाने से खरीदी, चले उसकी कीमत अदा की, उसके बाद अपनी मर्जी से फरोख्त की। अब जरा खबर सुन लीजिए। कल मैंने आपको बताया था कि सूरत हाल ये है कि बैरून मुल्क जो पाकिस्तान के सिफारती मिशन हैं वो मुतासिर हुए हैं। वहां पे सिफारती अमले को तनख्वाहें देना हमारे बस की बात नहीं रही और हमने तनख्वाहें डॉलर्स बचाने के चक्कर में उनकी रोक ली हैं। अब अमरीका में पाकिस्तानी सिफारत खाने की पुरानी इमारत को फरोख्त करने का फैसला कर लिया गया। अब वो क्यों फैसला किया गया है? जाहिर बात है आपको डॉलर्स कमाने, आपको पैसे चाहिए और तो कोई पैसे दे नहीं रहा, तो ऐसे में सिर्फ और सिर्फ अब यही रह जाता है कि जनाब आप वहां पे वो जो आपकी कौमी इमलाक है वो बेचना शुरू कर दें। ठीक है जी, तजर्बाकार हाथ लगे हैं, वो बेचने का, खाने पीने का जिनको तजर्बा होता है वो ये काम कर लेते हैं। अगली खबर ये सुन लीजिए कि इस मुल्क के अंदर, चूंकि अभी मैं आऊंगा नैब तरमीम के ऊपर, एक लूट सेल लगी हुई है, केस माफ करवाने हैं। अगर आपका ताल्लुक नून लीग से है, यानी सिर्फ तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक नहीं होना चाहिए, आपके ऊपर कितना बड़ा केस है, कितना बड़ा जुर्म है, कितनी बड़ी करप्शन है, बिल्कुल माफ हो जाएगा। खुर्शीद शाह साहब जो है जी वो पाकिस्तान से बाहर जाना चाहते हैं, चूंकि हुक्मरानी यहाँ पे करनी है, सब कुछ यहाँ पे करना, इलाज पाकिस्तान से नहीं हो सकता तो इलाज मुल्क से बाहर करवाना है, तो इसलिए एहतसाब अदालत ने उनको चंद लाख रुपए के मचलकों के इवज पाकिस्तान से बाहर जाने की इजाजत दे दी है और कहा है कि आप पाकिस्तान से बाहर जाके इलाज करवाएं। सिर्फ यहाँ तक नहीं है बल्कि राना सनाउल्लाह को आपने देखा कि मनशियात वाला जो केस था उसमें भी उनको छुट्टी दी गई और उनको कहा गया कि ठीक है जी, आप प्रोसिक्यूशन खुद जब कहे कि मैंने नहीं देखा और आपके गवाह मुकर जाएं तो फिर क्या चीज होगा। अब अगली खबर सुन लीजिए। नैब ने
رانا ثناء اللہ کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کا ایک کیس تھا، وہ بھی بند کر دیا۔ بالکل ٹھیک ہے جی، بلکہ نیب کو تو ان سب صاحبان کی مدد کرنی چاہیے کہ آپ کے اثاثے کم ہیں، زیادہ اثاثوں کی تحقیقات نہیں کرنی چاہیے، بلکہ آپ کے اور میرے اوپر کچھ ٹیکس لگنا چاہیے جو بجلی کے بلوں کے اوپر، یا ہم پیٹرول ڈلوانے جائیں وہاں پہ لگنا چاہیے، بجلی کا بل کرنے جائیں وہ جہاں پہ بھی لگ سکتا ہے، بتایا جائے یہ بیچاروں کے اثاثے بہت کم ہیں، یہ بہت غریب ہیں، ان کی کو مالی مدد کرنی چاہیے۔ یہ آپ کا اور میرا قومی فرض جو ہے ہمارے اوپر ہونا چاہیے۔ اب یہ خبریں آپ نے سن لی، اب نیب ترامیم کے اوپر آج ہوئی سپریم کورٹ کے اندر سماعت۔ سپریم کورٹ کی سماعت کے دوران جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کل بھی یہ پوچھا تھا کہ دیکھیے آپ باقی سوال تو اٹھا رہے ہیں، یہ سوال کیوں نہیں اٹھاتے کہ فوج کو اس احتساب سے باہر کیوں رکھا گیا ہے، جس پہ کل فواد چودھری صاحب نے ٹویٹر کے اوپر جواب دے دیا تھا کہ ان وجوہات کی بنا کے اوپر ہی باہر رکھا گیا ہے جن وجوہات کی بنا کے اوپر جو جج صاحبان ہیں ان کو احتساب کے عمل سے باہر رکھا گیا۔ آج ایک بار پھر وہی سوال ہوا تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے پوچھا نیب ترامیم کے حوالے سے کہ مسلح افواج کے سرونگ آفیسرز نیب قانون سے کیوں مبرہ ہیں، جس کے اوپر وہاں پہ جو وکیل تھے عمران خان کے، انہوں نے بہت ہنستے ہوئے جواب دیا اور کہا کہ جناب ہم مشرف کے دور میں آپ کے پاس آئے تھے اور آپ نے وہاں پہ اسفن یار ولی کیس میں یہ فیصلہ سنایا تھا، اور اس فیصلے کی آڑ کی وجہ سے ہی ان کا احتساب نہیں ہو سکتا، چونکہ آپ نے خود اس وقت ایک کیس کا آڑ لے کے جان چھڑا لی تھی، تو مائی لارڈ اگر آپ احتساب نہیں کر سکتے تو پھر ہم نے تو پھر اس طرف ہماری مجال ہی نہیں ہے۔ لیکن آج بڑے بنیادی سوالات ہوئے۔ ایک عدالت نے کہا کہ یہ جو ترامیم ہے یہ جلد بازی کے اندر ہوئی ہیں، تو کیا عدالت ہاتھ باندھ کے تماشا دیکھتی رہی ہے کہ جو ہو گیا سو ہو گیا؟ پھر عدالت نے اس نتیجے کے اوپر بھی آج ریمارکس میں نظر آیا کہ ان ترامیم کے نتیجے میں صرف فائدہ انہی کو ہوا ہے جنہوں نے ترامیم کیا۔ یہ تو میلافائڈ انٹینشن نظر آ رہی ہے نا کہ ترامیم کیوں گئی ہیں، صرف اس لیے کہ وہ اس میں سے فائدہ چاہتے ہیں۔ اگلی بات جو چیف جسٹس نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے کہ ایک نامکمل اسمبلی، چونکہ ایک میجر پارٹی باہر ہے، ارکان کی بہت بڑی تعداد اسمبلی سے باہر ہے، اور اپوزیشن بھی آپ جانتے ہیں، یہ میں بتا رہا ہوں کہ اپوزیشن بھی فکس قسم کی اپوزیشن ہے، جو گورنمنٹ ہے وہ خود ہی اپوزیشن بھی ہے۔ اور اب اس بارے میں انہوں نے آج یہ کہا کہ یہ دیکھنا ہے کہ ایک اسمبلی نامکمل ہے تو کیا نامکمل اسمبلی ترامیم کر سکتی ہے، کیا وہ قانون بنا سکتی ہے؟ تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ تھوڑا سا مائنڈ رکھتی ہے، اب دیکھیں کہ وہ کیا مائنڈ یہاں پہ اپنا یوز کرتے ہیں اور کیا اس میں سے نتیجہ نکالتے ہیں۔ تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اندر بھی چونکہ گورنمنٹ کا اپنا ہی بندہ بیٹھا ہوا ہے اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نور عالم خان کے پاس ہے۔ اب نور عالم خان نے آج ایک عجیب طرح کی چیز کی۔ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کی گھڑی کا اتنا بڑا تماشا ہے کہ وہ پاکستان کی معیشت سے زیادہ مسئلہ ہے، پاکستان کا پیچھے رہ جانا ایک گھڑی ہے، پاکستان کے ڈالر نہ ملنا گھڑی ہے، لیکن کیا توشہ خانہ کے تحائف صرف عمران خان کو ملے؟ نہیں، شہید ارشد شریف آرمی چیف کے متعلق اور بہت سارے لوگوں کے متعلق سوال کرتے رہے اور پھر انہیں اس دنیا سے جانا پڑ گیا۔ تو آج اس بارے میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے یہ گزشتہ 10 سال کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے اور کہا ہے کہ وزرائے اعظم، فوجی سربراہان جس میں آرمی چیف ہے، جس میں نیول سارے جو آتے ہیں وہ سارے کے سارے، وہ ججز جس میں چیف جسٹس شامل ہے، جس میں بیوروکریٹ شامل ہیں، جس میں وزراء شامل ہیں، ان کو کیا تحائف ملے اور انہوں نے توشہ خانہ سے کیا کیا اس میں سے کس مد میں چیزیں لی ہیں۔ 10 سال کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ اب میں آپ کے سامنے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ریکارڈ تو طلب کر لیا ہے، نوٹس پہ لے لیا ہے، لیکن اب آپ دیکھیں گے کہ عمران خان کے معاملے میں کیس میں کتنی جلدی سب کچھ ہوا، اور اب آپ دیکھیں گے کہ آپ جان مار لیجئے گا، جان مارنے کے بعد بھی اگر آپ کو اگلے 10 مہینوں میں بھی اس کے اوپر پیش رفت ہوتی نظر آئی، ساری چیزیں کی جائیں گی، ریکارڈ نہیں دیا جائے گا، حقائق قوم کے سامنے نہیں آنے دیے جائیں گے، بس آپ کو گھمایا جائے گا، کبھی بریفنگز میں، کبھی نوٹس میں، کبھی کچھ بھی۔ تو آغاز ہو گیا لیکن اس کا انجام ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔